बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्ताफ हुसैन की ये तस्वीर बहुत वायरल है। अल्ताफ हुसैन लंदन के एक अस्पताल में ज़ेरे इलाज हैं और अल्ताफ हुसैन के साथ क्या इश्यूज़ हैं, इस बारे में उनकी जमात के लोग क्या बता रहे हैं, डॉक्टर्स ने क्या बताया है और ये हालत क्यों हुई है, इन तमाम चीज़ों की इस वीडियो में बात करेंगे। अल्ताफ हुसैन पाकिस्तान में ज़ाहिर है कि लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद का इंटरेस्ट है और मैं हमेशा कहता हूं कि कराची की सियासत में हालात जितने भी बदल जाएं, कराची की बहुत ही बड़ी सियासी हकीकत अल्ताफ हुसैन है। एक वक्त में तो ये कराची की सबसे बड़ी सियासी हकीकत थे और अब भी वो कराची की बहुत ही बड़ी सियासी हकीकत है। कम से कम MQM पाकिस्तान का तमाम वजूद, तमाम लोग और उनको हासिल तमाम ताकतें जो उनको मिली हुई हैं, वो एक तरफ, लेकिन अल्ताफ हुसैन एक तरफ, तो अल्ताफ हुसैन उनसे बड़ी सियासी हकीकत है। अब बात कर लेते हैं कि अल्ताफ हुसैन इस वक्त जो हॉस्पिटल में हैं, उनकी सेहत का अपडेट क्या है, यहां से आगे क्या होना है। मेरी कुछ लोगों से, जो जाहिर है कि हम सहाफियों को वहां से पैगामात भेजते हैं कि अल्ताफ हुसैन ने क्या कहा, अल्ताफ हुसैन की एक्टिविटीज क्या हैं, अल्ताफ हुसैन मौजूदा सियासी इशूज पर जो पाकिस्तानी सियासत के हैं क्या कह रहे हैं, और वो भारत से भी इंटरेक्शन करते रहते हैं। वो इंटरेक्शन हम सहाफियों तक उनके करीब तरीन 2 से 3 लोग व्हाट्सएप पर भेजते रहते हैं, तो उनसे भी बात हुई, वो क्या बताते हैं मैं आपके सामने रख देता हूं। पहले तो हमें ये पता चला है कि लंदन के एक अस्पताल में डॉक्टर्स ने अल्ताफ हुसैन का मुआयना किया है और मुख्तलिफ टेस्ट उनके परफॉर्म किए हैं। इनमें खून के कुछ टेस्ट हैं, उनका ECG किया गया है हार्ट के लिए, उनका CT स्कैन हुआ है, अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, उनके एक्सरेज किए गए हैं, उनका अल्ट्रासाउंड हुआ है। ये सारा उनके गट से, उनके पेट से रिलेटेड है, उनके लिवर से रिलेटेड है। अल्ताफ हुसैन साहब के हवाले से जो उनकी टीम है और जो डॉक्टर्स हैं, वो दोनों एक चीज के बारे में क्लियर हैं कि उनके इश्यूज इस वक्त स्ट्रेस से रिलेटेड है। स्ट्रेस की वजह से उनके सबसे ज्यादा इश्यूज हैं और ये जो स्ट्रेस है ये उनका फाइनेंशियल डिफिकल्टीज से जुड़ा हुआ है। माली मुश्किलात अल्ताफ हुसैन की हैं, तो उसकी वजह से वो इस स्ट्रेस से गुजर रहे हैं। उनकी टीम ये भी कहती है, ये उनकी टीम कहती है कि अल्ताफ हुसैन मुल्क की, पाकिस्तान की और बैनुल अक़वामी जियो पॉलिटिकल सिचुएशन की वजह से भी स्ट्रेस में है, वो उसमें भी हिस्सा लेते रहते हैं। डॉक्टर्स ने उनको एक ब्लड ट्रांसफ्यूजन भी सजेस्ट किया है और उनको खून जो है वो चढ़ाया जा चुका है। उनकी टीम ने कहा है कि अल्ताफ हुसैन साहब की सेहत के लिए दुआ करें और इस वक्त उनकी टीम कहती है कि हम अल्ताफ हुसैन की सेहत के हवाले से एक मुश्किल सूरत हाल से गुजर रहे हैं। ये बाकायदा उनकी टीम का जारी करदा एक पैगाम है और ये पैगाम जारी किया गया कासिम अली रजा की जानिब से, डेप्यूटी कन्वीनर हैं MQM इंटरनेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी लंदन के, तो उन्होंने ये पैगाम जारी किया है। मैंने वहां मौजूद 2 से 3 लोगों से राब्ता किया, उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि अल्ताफ हुसैन साहब की हालत ज्यादा खराब है, लेकिन क्या इसे हम तशवीशनाक कहेंगे कि ऐसी हालत के जिसमें डॉक्टर ज्यादा परेशान हो जाते हैं जिंदगी के बारे में। तो उन्होंने कहा कि नहीं, अभी शायद वहां तक बात नहीं गई है, लेकिन अल्ताफ हुसैन जो हैं वो ज्यादा बीमार हैं और क्रिटिकल उनकी कंडीशन करार दी जा सकती है। लाइफ थ्रेटनिंग उन्होंने कहा नहीं, लाइफ थ्रेटनिंग ऐसी बात अभी डॉक्टर्स की जानिब से नहीं की गई है, मगर तबीयत ज्यादा खराब है। अल्ताफ हुसैन साहब जो हैं, इनको जब कोविड आया, कोविड-19, तो 3 बार कोरोना हुआ था और बहुत खौफनाक कोरोना हुआ था। इनकी जान खतरे में थी, लेकिन अल्लाह ताला ने जिंदगी लिखी थी, तो ये उन तीनों मौके पर हॉस्पिटल से बाहर आ गए। कोविड को इन्होंने आउटग्रो कर लिया, निकल आए। उसके बाद फिर एक बार गालिबन 2021-2022 में किसी वक्त सांस की तकलीफ हुई अल्ताफ हुसैन को बहुत ज्यादा, और उसके लिए भी ये हॉस्पिटल गए थे। ये वो मौके थे जब डॉक्टर्स की जानिब से इनके सांस के इश्यूज देखते हुए खासतौर पर इनको कहा गया कि आपको अपना वेट रिड्यूस करना है और बहुत तेजी के साथ वेट रिड्यूस करना है, आपका वेट बहुत ज्यादा है। और हमने देखा था अल्ताफ हुसैन का जो वेट था, तो वो वेट इन्होंने रिड्यूस किया और कुछ 25-30 किलो के आसपास वजन इन्होंने रिड्यूस किया। उसमें कुछ हल्की फुल्की एक्सरसाइजेस थी, लेकिन ज्यादा कमाल था ये डाइट पर गए। इन्होंने कुछ चीजों को बिल्कुल कट कर दिया, जो ये खुद भी बताते हैं कि कार्ब्स इन्होंने बिल्कुल अपनी डाइट में से खत्म कर दिए, प्रोटीन का इस्तेमाल ज्यादा किया और फिर इनका वेट बहुत तेजी के साथ कम हुआ था। मगर डॉक्टर्स ये कहते हैं और इनके साथी खुद बताते हैं
کہ پچھلے 5 سے 6 مہینے کے عرصے میں دوبارہ، اور اس تصویر کو بھی اگر آپ دوبارہ دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ انہوں نے ویٹ واپس گین کیا ہے، ٹھیک ٹھاک ویٹ گین کیا ہے. تو یہ ان کی کنڈیشن ہوئی ہے، اور یہ ان کی کنڈیشن کی ہسٹری ہے. ہارٹ کے ایشوز بھی رہے ہیں، اس کے علاوہ جو لیور ریلیٹڈ ایشوز ہیں وہ بھی رہے ہیں. اور الطاف حسین صاحب جو ہیں ان کی اپنی عادات طبیعت کے بگڑنے میں، ان عادات کا بڑا عمل دخل ہے. اب کسی بھی شخص کی جس کی طبیعت اتنی خراب ہو، اس کی خبر دیتے ہوئے اس بارے میں زیادہ بات کیا کرنا. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ ان عادات کے حوالے سے مصطفیٰ کمال صاحب نے بڑے سنگین الطاف حسین صاحب پہ الزامات لگائے تھے. اور الطاف حسین صاحب کے جو انٹرنیشنل سیکریٹریٹ میں موجود لوگ ہیں انہوں نے بھی اس طرح کی باتیں بعد میں بتائیں کہ ان عادات کا بڑا عمل دخل ہے. اور وہ عادات اتنی بگڑی ہیں کہ وہ عادات 24 گھنٹے ان کو جکڑ کے رکھتی ہیں. تو اس کی وجہ سے ان کی یہ حالت ہے، اور ان کا فیٹی لیور یا لیور سے ریلیٹڈ دیگر پرابلمز بھی ان عادات کی وجہ سے زیادہ ہیں. تو ایک یہ الطاف حسین صاحب کی حالت کے حوالے سے اپڈیٹ ہے. دوسرا اسٹریس ان کا ہے فائنینشیل. ہم نے دیکھا ہے کہ الطاف حسین صاحب جو ہیں ان کا پراپرٹی کا جو کیس MQM پاکستان کے ساتھ چل رہا تھا وہ ابھی بھی چل رہا ہے. پہلا فیصلہ MQM پاکستان کے حق میں آیا تھا، پھر اس کے بعد الطاف حسین کے حق میں فیصلہ آیا، لیکن ابھی ہیئرنگ ہے، کیس چل رہا ہے اور جج نے صحیح فیصلہ نہیں دیا، ریمانڈ بیک جیسا معاملہ ہے. تو وہاں پر اس کی جو کاسٹ ہے، جو خود اپنے وکیل پر خرچے ہیں، وہ بہت زیادہ ہیں. اور اگر یہ تمام پراپرٹیز اربوں روپے کی ان کا کیس الطاف حسین ہارتے ہیں تو لندن میں تو ایک اور مصیبت ہے کہ آپ اس ممکنہ اثاثوں کے سیٹ سے محروم ہو جائیں گے، وہ تمام اثاثے ہاتھ سے چلے جائیں گے. دوسرا، جس فریق نے آپ کو کیس ہرا دیا ہے، آپ دونوں عدالت میں ہیں، اس فریق کی جو کاسٹ ہے وہ بھی آپ کو پے کرنی پڑتی ہے. پاکستان میں یہ بہت مشکل سے ہوتا ہے، اس کے لیے الگ سے کیس کرنا پڑتا ہے. انٹرنیشنل یہ ہوتا ہے کہ جب جج فیصلہ دیتا ہے وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، چونکہ آپ کیس ہار گئے اور آپ کا موقف غلط ثابت ہوا تو اگلا اپنے وکیل پر بھی تو کروڑوں لگا چکا، وہ بھی اب آپ دیں گے اس کو، کیونکہ وہ جیت چکا ہے، اس کا موقف درست ثابت ہوا ہے. تو کاسٹ بھی وہاں پر عدالت جو ہے وہ سلیپ کر دیتی ہے، اور اب آپ کاسٹ بھی دیں گے. تو اگر یہ کیس ہارتے ہیں تو ابھی تو اپنی جو لیگل کاسٹ وہی ایک مصیبت ہے، اور پھر اس کے بعد جو کاسٹ بیئر کرنی پڑے گی وہ بھی بہت ٹھیک ٹھاک ہے، اور یہ جو پراپرٹیز ہیں یہ بھی ہاتھ سے جائیں گی. اور اس وقت الطاف حسین صاحب کے پاس پہلے ایک انٹرنیشنل سیکریٹریٹ بڑا ہوتا تھا، اب ایک چھوٹا سا گھر ہے، وہی الطاف حسین صاحب کا جو ہے وہ انٹرنیشنل سیکریٹریٹ ہے. پہلے زیادہ لوگ ہوتے تھے، 2-4 ملازم بھی تھے، اب بہت کم ہو گیا ہے، اور یہ مالی کنڈیشن کی وجہ سے سب کچھ ہوا ہے. اور اس میں بھی اگر عادات اس طرح کی ہوں تو وہ خیر اس سے کٹ بھی ہو جاتی ہے مالی کنڈیشن سے، لیکن اس کا اسٹریس اچھا خاصا ہے. تو الطاف حسین اس کی وجہ سے اس کیفیت سے گزر رہے ہیں. الطاف حسین پاکستان کے بڑے رہنما ہیں. کراچی میں تو شاید وہ سندھ میں بھی ایک وقت میں سب سے بڑے سیاسی رہنما تھے. ان کی ایک آواز پہ ہم ہزاروں لاکھوں کے مجمع کو پن ڈراپ سائلنس اختیار کرتے ہوئے دیکھتے تھے. اور الطاف حسین کے ایک اشارے پر یہ شہر موو کرتا تھا، یہ شہر ان کی ایک کال پہ بند ہوتا تھا، اور پھر ہم نے ان کی ایک کال پر از خود بند ہوتے ہوئے شہر کو ان کی ایک کال پر بزور طاقت بند ہوتے ہوئے دیکھا. اور اب وہ سارا سلسلہ ختم ہو گیا ہے. یہ زمانے کا چلن ہے، ایسے بدل جاتا ہے، اور وہ شخص جو بہت طاقتور تھا وہ پھر کتنا ریلیونٹ ہے یہ سوال تک اٹھ جاتا ہے. لیکن بہرحال الطاف حسین اب بھی کراچی کی، پاکستان کی ایک بڑی سیاسی حقیقت ہیں، اور ان کے چاہنے والے اب بھی لاکھوں میں ہیں جو ان کی صحتیابی کے لیے دعا کر رہے ہیں.